अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एक दफ़ा फिर राना उस्मान और मोहम्मद ज़रीफ़ आपकी खिदमत में हाजिर है। आज जो टॉपिक जिस पर हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है हरासगी और वो वाक़यात जो कि पाकिस्तान में अब मुतवातर जो है वो रिपोर्ट हो रहे हैं। अब बड़ी बड़ी पर्सनालिटी जिनके बहुत से फॉलोअर हैं उनके भी स्कैंडल जो है वो सामने आ रहे हैं। अब जो स्कैंडल जिसको हम डिस्क्लोज़ करने जा रहे हैं वो है शहबाज कमर फरीदी। जो उसका स्कैंडल जो है वो अब सामने आया है और उस पर मुकदमा जो है वो भी दर्ज कर लिया गया है। ये केस क्या है, ये मामला क्या है, क्यों मुकदमा दर्ज किया गया है और इस शख्स का कसूर क्या था और इसने क्या दरिंदगी दिखाई, इस हवाले से ज़रीफ़ ही बताएंगे। ज़रीफ़, ये मामला क्या है और इसमें हुआ क्या और पुलिस ने कहाँ तक इन्वेस्टिगेशन कर ली है, ज़रा बताइएगा हमारे व्यूवर्स को। बहुत शुक्रिया राना उस्मान। देखिए, ये मशहूर ज़माना नात ख़्वान है शहबाज कमर फरीदी। मुझे अच्छी तरह याद है जब मैं जो है वो मिलाद की महफ़िलों में जाता था, ख़ुसूसन हमारे यहाँ आपको पता है रबीउल अव्वल में मिलाद की महफ़िलें होती हैं। तो ये जो है शहबाज कमर फरीदी साहब के बारे में लड़के अक्सर कहते थे कि जी ये बड़ी अच्छी इनकी आवाज़ है और ये दफ़ के साथ जो कलाम पढ़ना है वो इन्होंने इसको जो है आगाज़ किया। मशहूर ज़माना है। ज़ाहिरी तौर पे उन्होंने कोई दाढ़ी वगैरह तो नहीं रखी, लेकिन एक उनकी जुल्फ़ें हैं, खूबसूरत है माशाल्लाह और यंग भी हैं। तो उनके हवाले से उनके ऊपर एक इल्ज़ाम लगा हुआ है और इल्ज़ाम जो है ख़ातून की जानिब से इल्ज़ाम लगाया गया है कि शहबाज कमर फरीदी ने जो है उनको उनके साथ जो है ज़्यादती की है, उन्हें जिनसी हरासगी का यानी कोई निशाना बना दिया, यानी मतलब काम जो है वो उनकी तरफ से जो है ना वो अपनी तरफ से पूरा कर दिया गया। तो उसके हवाले से मैं आपको ये बताऊंगा कि जी जो डिटेल है कि मैं, क्योंकि ये किसी शख्स के ऊपर मैं इल्ज़ाम पे नहीं जाना चाहता, मेरी कोशिश है कि जो हक़ाइक़ हैं, जो फैक्ट हैं, जो एफ़आईआर के मुताबिक मैं आपको वो रिपोर्ट करूँ। ये ख़वातीन पुलिस स्टेशन है मुल्तान का और ख़वातीन का यानी वेमन पुलिस स्टेशन है और इसमें ख़ातून की जानिब से दरख्वास्त दी गई है और ख़ातून का जो नाम है वो मैं नहीं मेंशन करूँगा, क्योंकि हमारी पॉलिसी है कि हम जो है वो किसी भी शख्स, हमारा मकसद किसी भी शख्स की जो है वो उसकी जो है वो इज़्ज़त नफ्स को मजरूह ना करना, ये हमारी शुरू से पॉलिसी रखी गई कि हम किसी भी शख्स के हवाले से इस तरह की बात नहीं करेंगे। शहबाज कमर फरीदी क्योंकि वो एक मुल्ज़िम है, साबित मुल्ज़िम है, तो हक़ाइक़ को बयान करना जो है वो मीडिया की ज़िम्मेदारी होता है। तो ये जो मुकदमा आया है इसमें ख़ातून ये कहती हैं कि मैं जो है वो एस्थेटिक का काम करती हूँ, निशात आर्केड और चुंगी नंबर 9 फ्लैट में राइश पजीर हूँ। और उन खातून का ये कहना है कि मैं यानी इसी महीने की यानी 5 तारीख 11वां महीना 2024 को फ्लैट के मालकान का उन्होंने नाम दिया हुआ है मेहर अली और फरहान, जो है मुल्ज़िम ने मुझे कॉल करके बताया कि उन्होंने फ़्लैट को फ़रोख्त कर दिया है और मज़ीद वो कहती हैं कि आप फ़्लैट को आज ही फ़ौरन ख़ाली कर दो। जिस पर मैंने जो है मिन्नत समाजत की मालकान की कुछ वक्त दें, क्योंकि आपको पता है किराएदार के लिए बड़ा मुश्किल होता है उसी वक्त मकान ख़ाली करना। मज़ीद आगे वो कहती हैं कि जिस पर इल्ज़ाम अले जो फरहान की वो बात कर रही हैं ने साइला को नए मालिक जिसके ऊपर भी इल्ज़ाम लगाया गया है शहबाज कमर से मिलकर वो जो है वो, क्योंकि ये जगह बताया इस खातून के मुताबिक ये जगह जो है शहबाज कमर फरीदी से मिलकर नया मालिक इसे शहबाज कमर फरीदी ने ये जगह ख़रीद ली थी। उसके बाद वो खातून ये बताती है इसे शहबाज कमर से मिलकर रिक्वेस्ट करने की तरगीब दी, यानी वो जो जिस मालिक के मकान में रहती थी उसने कहा कि जी अब जो नया मालिक है वो शहबाज कमर फरीदी है और आप उससे मिलकर जी रिक्वेस्ट करेंगे तो वो आपको मकान में तभी रहने देगा। तो कहते हैं मैं फिर इस पर राज़ी होगी कि जी अब शहबाज कमर फरीदी साहब को मैं कहूँगी और वो मुझे इस मकान के लिए जो है वो रहने दें। तो कहते हैं कि तो जो शख्स थे और जो पुराने मालकान थे अपने ड्राइवर के हमरा मुझे जो है फ्लैट से पिक किया और लिबर्टी होम नज़द कढ़ाई हाउस पर एक घर में बुला लिया, जहाँ पर जो है वो जो मुल्ज़िमान हैं जिनको इल्ज़ाम लगाया मेहर अली जो उनके मकान के पुराने मालिक थे, नए मालिक शहबाज कमर और मुनव्वर हसन और मुदस्सर, यानी ये 4 लोग पहले से मौजूद थे। मेहर अली और इमरान खान जुमला ने साला का तारुफ जो है शहबाज कमर से बतौर फ्लैट के नए मालिक के तौर पर करवाया कि आप इसकी किराएदार हैं और आप जिस फ्लैट में रहती हैं अब शहबाज कमर फरीदी साहब ने जो है वो ख़रीद लिया है। और उसके बाद ख़ातून कहती है कि वहाँ पर मेहर अली, इमरान और बाकी लोग जो हैं मुजरिमाना सोची समझी प्लानिंग के तहत वहाँ से थोड़ी देर बाद वापस आकर ड्रॉप करने का बहाना करके चले गए।
ان کے جانے کے بعد جملہ ملزمان جو ہے وہ نے جو ہے وہ جب وہ چلے گئے تو آگے اس نے کہا کہ اپنا کچھ ہی دیر کے بعد شہباز قمر فریدی مدثر وغیرہ نے جو ہے وہ دو بندوں کا وہ ذکر کری سائلہ سے جو ہے وہ زبردستی جو ہے وہ چھیڑخانی شروع کر دی. بیڈ ٹچ کا الفاظ یہاں پہ آیا ہوا ہے کہ بیڈ ٹچ کرنا شروع کر دیا, جس پر سائلہ نے الزام جن کے اوپر لگایا گیا ہے, اور جو لوگ اس کو چھوڑ کر گئے تھے ان کو, فرحان کو اور مہر علی کو میسج کیے کہ مجھے یہاں سے لے کر جاؤ, لیکن انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا. جب سائلہ نے زیادہ شور مچایا تو اس پر جو ہے وہ جو نئے فلیٹ کا مالک یعنی مشہور نعت خوان شہباز قمر فریدی کے کو جو تیش آ گیا, اور ان کا کہنا ہے کہ مجھے بے دردی سے مارنا شروع کر دیا. پڑھ کے اس لیے ہم آپ سنا رہے ہیں کہ ہم تاکہ ہم کوئی بات آپ کو اپنی طرف سے, ورنہ ہم آپ کو ویسے بھی بتا سکتے ہیں جو اس ایف آئی آر کے اندر لکھا ہے وہی ہم آپ کو بتا رہے ہیں. تو کہہ رہے ہیں کہ جی اس کے بعد جی اس نے جو ہے مارنا شروع کر دیا, جان سے مارنے کی دھمکیاں دی, گھسیٹ کر بلڈنگ کی بیسمنٹ میں لے گیا اور زبردستی جو ہے کپڑے اتار کر جو ہے وہ میرے ساتھ جو ہے وہ زیادتی کی. اور زیادتی کرنے کے بعد جو ہے وہ جن کو میں کال کرتی رہی انہوں نے میری کال اٹھائی, اور تو میں نے ان کو بتایا تو وہاں پر موجود جو باقی لوگ تھے وہ تمام میرے اوپر ہنسنے لگے, میری بے بسی کے اوپر. اور اس پر شہباز قمر فریدی کے بارے میں وہ کہہ رہی کہ اس نے مجھے جو ہے وہ ایک دفعہ دوبارہ میرے ساتھ جو ہے جو اگر سچ کہہ رہی ہیں کہ اللہ معاف کرے, اب کیا ہی کہا جا سکتا ہے کہ جو ہے اللہ ہدایت دے کے دے. تو دوسری دفعہ پھر وہ میرے ساتھ برا کام کے لیے تو میں واش روم میں جا کے چھپ گئی اور میں نے واش روم کو کنڈی لگا لی, اور یہ سارا معاملہ اس طرح ہوا ہے. اور باقی اس کی کچھ ایسی ڈیٹیلز ہیں جس کے بارے میں زیادہ کھل کر جو ہے وہ رانا صاحب اس پہ بات نہیں کر سکتا. تو کیا کہیں گے رانا صاحب, یہ ابھی الزام لگا ہے ایف آئی آر مقدمہ درج, نعت خوان ہے یار. دیکھیں ظریف صاحب, دیکھیں ایف آئی آر ہوئی ہے, مثل لکھی جائے گی, اور یہ ایف آئی آر تبھی ہوتی ہے زیادتی کی جب میڈیکل ٹیسٹ ہو جاتا ہے. اس میں ایف آئی آر میں دیکھیں میڈیکل ٹیسٹ کا لکھا ہوا ہے کہ میڈیکل ٹیسٹ کرایا گیا جس میں یہ ثابت ہوئی. اگر عورت الزام لگا رہی ہے, دیکھیں ہم نے کئی دفعہ دیکھا کہ خواتین بھی جو ہیں وہ جھوٹے الزام لگاتی ہیں, ٹھیک ہے, اور بہت سے واقعات ہوئے لوگوں سے الزام لگا کر پیسے کموائے جاتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس میں حقیقت جو ہے وہ اگر ہے تو پھر جو میرے الفاظ ہیں وہی ہیں, اگر حقیقت نہیں ہے تو جو ہے وہ یہ الفاظ ان کے لیے نہیں بلکہ اس خاتون کے لیے ہیں. تو رانا عثمان صاحب بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ یہ الزام ان کے اوپر لگا ہے, اور اگر یہ الزام سچ ہے تو آنے والے دنوں میں پتہ لگ جائے گا. اگر یہ الزام غلط ہے تو اس صورت میں ظاہر ہے پھر یہ خاتون قصوروار ہوگی, ان کی جو مشہوری ہے شہباز قمر فریدی صاحب کی, پھر ظاہر ہے اس حوالے سے تو پھر آپ کو معلوم ہے کہ ایکشن ہوگا. لیکن یہ آپ کے سامنے ہے کہ آج کل کے دور میں کس طرح ہو رہا ہے. ہم نے آپ کو لفظ بلفظ جو ایف آئی آر تھی اس کے متن کے مطابق ہم نے جو ہے وہ آپ کو بتایا, اور کیونکہ یہ رپورٹ کرنا جو ہے وہ ہماری ذمہ داری ہے بطور صحافی, تو آج ہم نے آپ کو ملتان کے حوالے سے بتایا کہ مشہور و معروف شخصیت شہباز قمر فریدی جو ہیں ان پر الزام لگائے, جبکہ ہم اپنے جو کیپٹل انسائٹ کے ناظرین ہیں ہم ان سے درخواست کریں گے کہ اگر انہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. بیل آئیکن کا بٹن آپ نے اگر جو ہے وہ نہیں کلک کیا تو اس کو بھی کلک کر لیں تاکہ ہماری ہر آئندہ آنے والی جو ویڈیو ہے وہ آپ تک پہنچ سکے. بلکہ ہم اپنے ناظرین سے یہ بھی ریکویسٹ کریں گے کہ انشاءاللہ آئندہ آنے والے دنوں میں ہم انتہائی اہم ترین جو خبریں ہیں وہ ایکسکلوزیو کچھ نیوز ہے جو رانا عثمان صاحب کے پاس ہے, جس میں انتہائی اندر کی خبریں ہوں گی, عام ترین انفارمیشن ہوں گی ملکی صورتحال کے حوالے سے, اور کیا کیا جو ملک کے مقتدرہ ہے عام ترین شخصیات ہیں وہ کیا کرنے جا رہی ہیں, اس حوالے سے جو عام ترین انفارمیشن ہے وہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے ساتھ جو ہے ہم اس انفارمیشن کو شیئر کریں. تو بہت شکریہ. آج کے پروگرام کے ساتھ رانا عثمان اور محمد ظریف کو دیجیے گا اجازت. انشاءاللہ ایک بار پھر اگلے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.